बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व असहाबि सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लम व सल्लु अलैहि। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बारकातुहू। This is SL Chattha here from United Arab Emirates Dubai on our YouTube channel SL Chattha Gadai Sarkar. How are you everyone? I hope you are all and well and good. This is our recording time with the walk time. कैसे हैं दोस्तों आप? उम्मीद है कि आप फ़िट होंगे, मज़े में होंगे, फ़ाइन शाइन होंगे। हम बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? और उम्मीद है कि आप बिल्कुल फ़िट होंगे। अल्लाह ताला आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, अपनी अपनी फैमिलीज़ के साथ खुश रहें, शाद और आबाद रहें। अल्लाह ताला आपको सलामत और सेहत वाली लंबी ज़िंदगी दे। बहुत शुक्रिया। आप वीडियो वॉच करते हैं, आप लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं। थैंक्स अ लॉट एवरीबॉडी। जो हमें स्ट्रीमिंग में ज्वाइन करते हैं उनका भी बंडल ऑफ थैंक्स कि आप हमारा साथ देते हैं। आपकी मोहब्बतों का, आपके कीमती टाइम का बहुत शुक्रिया जी। पाकिस्तान से बहुत ज़बरदस्त न्यूज़ है। बाकी भी इंडिया वाले भी बड़ी ज़बरदस्त न्यूज़ दे रहे हैं जी। इंडिया में भी रेन हुई है और टेम्परेचर लो हो गया है और ज़बरदस्त वेदर है। और लाइक पाकिस्तान में भी गुड न्यूज़ है जी। पाकिस्तान में भी वेदर बहुत अच्छा हो गया और रेनी वेदर है जी। मज़े होगी पाकिस्तानियों, आपके भी और इंडिया वालों आपके भी। बाकी यूएसए में हमारे साथ जॉइनर बता रहे थे कि फ्राइडे को उनकी प्रिडिक्शन है रेन की। और अनदर कंट्रीज भी सऊदी अरेबिया और लाइक पाकिस्तान, लाइक यूएई यूनाइटेड ये जी अरब एमिरेट में हमारे पास तो फ़िलहाल कोई प्रिडिक्शन है नो चांस ऑफ रेन। प्रिडिक्शंस ज़ीरो प्रिडिक्शन अबाउट रेन, नो चांस ऑफ रेन, कोई ऐसा चांस नहीं है हमारा। तो जनाब 45 प्लस टेम्परेचर डे टाइम का था और राइट नाउ 38 राउंड अबाउट 39 होगा इस वक्त भी। कोई काबिल ज़िक्र हवा नहीं चल रही है जिसको हम कह सकते हैं। और ना वो कूल हवाएं हैं, ना वो ठंडी है ही नहीं। रियलिटी यही है कि कुछ हवा नहीं है और है भी तपरा। हम पीछे हमने कोशिश की रिकॉर्डिंग करने की, बट वहाँ पे हम रुके भी, लेकिन वाकई कुछ हीट हो रही थी तो हम वहाँ से आ गए। यहाँ वाला जो वाक़या था ऑलमोस्ट हमने आपके साथ शेयर कर ही दिया था वीडियो में, लास्ट वीडियो में। लेकिन आपको बताते चलें कि आज हमने वो जगह चुनी है। हमने पहले बहुत पीछे रुक गए थे उसी कैटो की वजह से। उन कैटो का ही एक है हमारे अंदर एक स्केर्ड यू नाउ वेरी वेल अबाउट दिस मैटर। और हम लोग जो है ना वो फिर आगे निकले क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा सफोकेशन हो रही थी, तो हम आगे आए हैं और यहाँ पे हमने इसको चुना है जी, इस राउंड अबाउट को। तो आई होप यहाँ नहीं होगी क्योंकि यहाँ चारों तरफ से ट्रैफिक चल रही होती है, तो मैं भी वो इस डर की वजह से यहाँ ना हूँ कि वो ट्रैफिक डर की वजह से। बट देखते हैं, लेट्स सी आगे होता है क्या। दुआ किया करें कि अल्लाह ताला खैर खैरियत रखे। ये रियलिटी है कि हर इंसान की पर्सनल नेचर होती है, इंडिविजुअल नेचर होती है कि कोई पेट से बहुत ज़्यादा प्यार करता है, एनिमल से। प्यार है या मार की बात नहीं है, असल में आपकी अपनी नेचर होती है कि आप किस चीज़ को मतलब आप किस चीज़ को कैरी कर सकते हैं और किस को नहीं। तो ये रियलिटी है कि हम नहीं कर सकते, जो चीज़ हम नहीं कर सकते हैं वो उसके लिए वही खौफ का बायस बनता है। तो आपको शायद ये बिल्कुल फेक न्यूज़ लगे या आप जस्ट उसको सो फनी समझें, बट दिस इज़ योर ओन विल। ये रियलिटी है कि हमें वाकई उससे, और स्पेशली मुझे तो बहुत ज़्यादा खौफ आता है। और खौफ क्या आता है, स्केर्ड है, टू मच फियर। और यही वजह है कि आज हमने ये जगह चुनी है और बहुत डर खौफ के मारे अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह खैर आफियत से हम वापस चले जाएँ। रिकॉर्डिंग भी करनी थी तो आपसे बात भी करनी थी, रिकॉर्डिंग भी होनी थी। और आप बताया करें जी आपके हाल अहवाल कैसे हैं। थैंक्स अलॉट एवरीबॉडी। ये वीडियो वॉच करते हैं, लाइक करते हैं, कमेंट करते हैं और आपकी मोहब्बतों का, आपकी कीमती टाइम का बहुत शुक्रिया। जो स्ट्रीमिंग में हमारा साथ देते हैं, आप कमेंट करते हैं, आपकी मोहब्बतों का बेबहा शुक्रिया। खुश रहें, सदा शाद और आबाद रहें, सलामत रहें, अपनी अपनी फैमिलीज़ के साथ। मालिक आपके घरों पर अपनी ख़ास निगाह रहमत फरमाए और आप हमेशा इसी तरह हंसते मुस्कुराते रहें जी। हाजी साहब सलाम लें, उसके बाद रिकॉर्डिंग स्टार्ट करते हैं जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हाउ आर यू ऑल ऑफ यू? आई होप यू आर ऑल वेल एंड गुड। आज हम हैं जी सेफ जोन में, इसलिए सेफ जोन में हैं कि वो जो प्रीवियस रोड था ना जिस पे कल हुआ है हमारे साथ इंसिडेंट, वो हमने छोड़ दिया। सो आज हमने ये सेफ जोन को ही, या कैटो इंसिडेंट ही ना, सब जानते हैं। सो उसको आज हमने छोड़ दिया है। तो आज हमने कोई सेफ जोन उसका चुनाव किया है कि देखते हैं आगे होता है क्या। आप हमारे लिए दुआ किया करें कि अल्लाह पाक सब अच्छा कर दे और सेफ में सब हो जाया करे। बहुत शुक्रिया। आप हमें ज्वाइन करते हैं राह इश्क। लेट्स स्टार्ट राह इश्क की स्टार्ट कर से पहले ये बता दें कि हमारे साथ पास से ट्रैफिक को चूँकि रवा दवा है वो गुजरेगी और मे भी वॉइस पे कुछ जो है ना वो शेक कर जाए और उसके लिए एडवांस माजरत आपसे, क्योंकि गाड़ी गुजरेगी। बिल्कुल हम क्लोज़ हैं रोड के,
تو میں بھی وائس بھی آئی اس کی بھی، تو وہ بھی ساتھ ساتھ چلے گی اور ساتھ ساتھ آپ سے بات بھی ہوگی. جی راہ عشق میں آغاز کرتے ہیں. عشق دم جبریل، عشق دل مصطفیٰ. عشق دم جبریل، عشق دل مصطفیٰ، عشق خدا کا رسول، عشق خدا کا کلام. عشق دم جبریل، عشق دل مصطفیٰ، عشق خدا کا رسول، عشق خدا کا کلام. عشق کی تکوین میں اثر رواں کے سوا اور زمانے بھی ہیں جن کا نہیں کوئی نام. اور شعر دیکھیے گا. عقل و دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق، عقل و دل و نگاہ کا مرشد اولی ہے عشق. عشق نہ ہو تو شروع دی بت کداں تصورات. اقبال کی پوئٹری ہے جی، اور زبردست ہے کہ صدقے حلیل بھی ہے عشق، صبر حسین بھی ہے عشق. صدقے خلیل بھی ہے عشق، صبر حسین بھی ہے عشق. مارکائے وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق، مارکائے وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق. محبت کا بلند تر درجہ عشق کہلاتا ہے جناب. عشق ان سب جذبات سے الگ ایک اعلیٰ ترین درجہ ہے. اس اعلیٰ ترین جو ہے وہ یہ اپنے اندر ایک وسعت رکھتا ہے. یہ ایک محبت سے ایک سٹیپ آگے سپرلیٹو ڈگری والا جذبہ ہوتا ہے. تو اس اعلیٰ ترین جذبے میں نہ توقعات ہوتی ہیں. بہت آپ غور سے سنیے گا دوستو. اس اعلیٰ ترین جذبے میں نہ توقعات ہوتی ہیں، نہ کوئی احساس ملکیت. یہ زبردست پوائنٹ ہے. اس کو کسی دن اسٹریمنگ میں آپ کے ساتھ ڈیفائن کریں گے اور اس کو ایکسپلین کریں گے. یہ دو ورڈ آپ یاد کر لیں. نہ اس میں عشق کے جذبے میں نہ توقعات ہوتی ہیں اور نہ کوئی احساس ملکیت. یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، میں ریپیٹ کروں گی. احساس ملکیت. یہ جذبہ اپنے اظہار کے لیے کسی جسمانی حسن یا کشش کا ضرورت مند نہیں ہوتا، نہ ہی اس کے لیے کوئی وقت یا ماحول محسوس ہوتا ہے. عشق کیا نہیں جاتا جناب، ہو جاتا ہے. عشق کیا نہیں جاتا، عشق ہو جاتا ہے. پسند، کشش، انسیت، محبت میں عقل انسان کو مسلسل گائیڈ کرتی رہتی ہے. عشق میں عقل اور وجدان، عقل وجدان کتابیں ہوتی ہے. ہمیشہ ایک بات کرتی ہوتی ہوں میں کہ عشق میں عقل وجدان کتابیں ہوتی ہے. محبت میں دو ہستیاں ہوتی ہیں، ایک محب کی اور دوسری محبوب کی. عشق میں صرف ایک ہی ہستی ہے، اسی ہستی کا جلال. عشق میں محبت میں دو ہستیاں ہوتی ہیں، محب اور محبوب. عشق میں ایک ہی ہستی ہوتی ہے، اسی ہستی کا جلال عشق کو سوز عطا کرتا ہے. اسی ہستی کا جلال عشق کو سوز عطا کرتا ہے. اسی ہستی کا جمال عشق کو آسودگی بخشتا ہے، اور وہ ہستی ہے معشوق کی. محبت میں دوئی ہوتی ہے، میں اور تو ہوتے ہیں. عشق میں وحدت ہوتی ہے. عشق میں میں نہیں ہوتا دوستو، صرف تو ہوتا ہے. ہر طرف تو ہی تو، تو ہی تو، بس تو ہی تو. عاشق کو اس دنیا میں ہر طرف، ہر نظارے میں صرف اپنا ہی معشوق نظر آتا ہے. ایک دوسرے کے ساتھ انسیت یا محبت کی ڈور میں بندھے ہوئے دو افراد میں سے کوئی کسی کے لیے تھوڑا سا بھی اظہار کرتا ہے، ذرا سی بھی تکلیف اٹھاتا ہے تو کہتا ہے دیکھ میں نے تیرے لیے یہ کیا وہ کیا. راہ عشق کا مسافر دوستو بڑی سے بڑی تکلیف اٹھا کر، گہرے سے گہرا زخم کھا کر بھی کہتا ہے یہ تو کچھ بھی نہیں نا، یہ تو کچھ بھی نہیں نا، یہ تو کچھ بھی نہیں کر سکا نا میں. حتیٰ کہ راہ عشق میں جان تک دے ڈالنے کے باوجود وہ سوچتا ہے کہ حق ادا نہیں ہوا. عشق کی یہ ڈیفینیشن اور عشق کی یہ انداز کوئی خیالی اور تصوراتی باتیں نہیں ہیں. یہ اس مادی دنیا کے کسی فلسفی کا پیش کردہ کوئی نظریہ نہیں ہے، بلکہ یہ تو وہ تعریف ہے دوستو، اور عشق کے یہ وہ انداز ہیں جو حقیقت کے متلاشی ہیں.
لوگوں نے تاریخ صفات سے بہت کچھ نکالا اور اس کی نمایاں ترین مثالیں موجود ہیں کہ اللہ کے دوست جناب ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ ہیں اور آپ کے عظیم المرتبت صاحبزادے جناب اسماعیل علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حیات مبارکہ عشق کے ایک نہیں کئی منفرد انداز سے مزین ہے۔ اللہ کی وحدت کی دعوت دینے کے پاداش میں بادشاہ وقت کے حکم پر جناب ابراہیم علیہ السلام جو ہیں ان کو تیز و تند بھڑکتی ہوئی آگ میں پھینکوا دیا گیا، لیکن جناب ابراہیم نے اف تک نہیں کی، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام بھی۔ جانتے ہو نا کتنی زبردست، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق۔ محبت ہوتی تو کئی صلاح مشورے کرتی، کوئی تیسرا راستہ نکالتی، سیونگ زون ڈھونڈتی۔ عشق تھا نا بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام بھی۔ اور اس سے آگے چلیں، بڑھاپے میں ملنے والی اولاد جناب اسماعیل علیہ السلام کو ان کی نوجوانی کے دور میں اللہ کے ایک اشارے پر قربان کرنے کے لیے تیار ہو گئے، اور اس کام کے لیے خود اپنے بیٹے جناب اسماعیل علیہ السلام کی مرضی معلوم کی۔ تو جناب اسماعیل علیہ السلام نے اپنے والد سے عرض کیا، جو کوئی بھی آپ کو حکم ہے کر ڈالیں، ففل بما تؤمر، انشاءاللہ مجھے آپ صابرین میں پائیں گے۔ اللہ کے عشق میں سرشار باپ بیٹے کا یہ حیرت انگیز قصہ دوستو عشق کا بڑا سنہرا باپ ہے۔ یہ فیضان نظر تھا، یہ مکتب کی کرامت تھی، سکھائے کس نے اسماعیل کو آداب فرزندی۔ عشق کا ایک اور انداز دنیا کو حضرت سمیہ نے سکھایا۔ جی صاحب جی، کس طرح مشرکین مکہ کے مظالم سہتے سہتے ابو جہل کی برچیوں کو اپنے نازک بدن پر جیل کر اسلام کی پہلی شہید ہونے کی سعادت پائی۔ حضرت بلال حبشی کسی سے ڈکے چھپے نہیں ہیں۔ حضرت بلال نے تپتے ہوئے انگاروں پر لیٹ کر احد احد کی لاہوتی صدا بلند کی۔ اللہ اکبر۔ عشق ہی کی بدولت کوئی صدیق اکبر بنا اور کوئی باب العلم بنا، کوئی بلال بنا، کوئی باب العلم بنا۔ یہ ماننا پڑے گا۔ اسی عشق کی خاطر پھر وہ کریم کربلا، نواب کربلا، سلطان الاولیاء اور راکب دوش مصطفیٰ، نور نظر سیدہ طیبہ طاہرہ، جگر گوشہ مولا علی المرتضیٰ، امام علی مقام نے دشت کربلا کے دشت کو، نینوا کے صحرا کو معلیٰ بنا دیا۔ وہ عشق کی بدولت ہی ہوا تھا۔ وہی نا کہ صدق حلیل بھی ہے عشق، صبر حسین بھی ہے عشق، مارکائے وجود میں بدر و حنین بھی ہے عشق۔ عشق دوستو کبھی امتحانات سے خالی نہیں ہے۔ عشق کا میدان یا عشق کا راستہ آزمائشوں اور امتحانات سے بھرا پڑا ہے۔ اسی راہ میں جگہ جگہ عقل اور عشق کی باہمی کشمکش بھی ہوتی رہتی ہے، لیکن راہ عشق کے سچے مسافر عقل کو وجدان کے اور اپنی روح کے تابع کر لیتے ہیں۔ ہمیشہ عشق جیت جاتا ہے، عقل ہار جاتی ہے۔ اور یاد رکھو دوستو، عشق جہد مسلسل کا تقاضا کرتا ہے۔ یہ پوائنٹس نوٹ کریں، عشق مسلسل کوشش کا تقاضا کرتا ہے۔ یہ تسلسل عمل ہے، یہ 1 2 4 دن 10 دن 15 دن مہینہ سال 2 3 4 سال کی کہانی نہیں ہوتی، یہ ایک جہد مسلسل کا تقاضا کرتا ہے۔ عشق کے زیر اثر ہونے والی ہر جستجو فطرت کے کسی نئے رنگ کو آشکار کرتی ہے، کسی نئی دنیا، کسی نئے عالم کو منکشف کرتی ہے۔ یہ وہی بات نا، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحان اور بھی ہیں۔ کون ہے عشق؟ اویس کرنی، حسن بصری، رابعہ بصری، حضرت باجدید بستامی، حضرت جنید بغدادی، حضرت معروف کرخی، حضرت ذوالنون مصری، حضرت شبلی، منصور خلاج، ابو الخیر کشفی، امام غزالی، ابو الحسن حرکانی، حضرت سیدنا عبد القادر جیلانی، حضور داتا گنج بخش، خواجہ معین الدین چشتی اجمیری، خواجہ بختیار کاکی، شہنشاہ گنج شکر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، صابر کلیری، حضرت امیر خسرو، شہاب الدین سہروردی، حضرت بہاؤالدین زکریا ملتانی،
सही लाल शबाज कलंदर, इब्न अरबी, हज़रत शम्स तबरेज़ी, मौलाना रूमी, शेख सादी, अतार, राजी, बू अली सीना, जामी, रूमी, बटाई, सचल, सरमस्त, गुलाम फरीद, बुल्ले शाह, वारिस शाह, शाह हुसैन, सभी दोस्त और राह इश्क के मुसाफिर हैं। फिर वही बात कि जब इश्क सिखाता है अदाब खुद आगाही, खिलते हैं गुलामों में पुरस्रार शहनशाही, खुलते हैं गुलामों पे पुरस्रार शहनशाही। जब इश्क सिखाता है अदाब खुद आगाही, खुलते हैं गुलामों पर असरार शहनशाही। कभी वक्त मिला ना तो मेरी इन बातों पे गौर ज़रूर करना। अब बहुत वीडियो लंबी हो रही है, मज़ीद तफसील में किसी दिन मौका मिला तो स्ट्रीमिंग में बात करेंगे बड़ी तफसील से। अब तक के लिए इतना ही। लेकिन याद रखो, ये बका वाले लोग हैं जिनका मैंने नाम लिया आपके सामने, ये बका वाले लोग हैं। आशिक बाकी रह जाता है, आशिक कभी मरते नहीं है, ये याद रखना। हमेशा बका रहती है, क्योंकि ये उसका वादा है, तुम मुझे याद करो मैं तुम्हें याद करूँगा। इन्होंने अपनी ज़िंदगी में ठोक वजह के उसे याद किया, फिर उसने इनको जो है ना वो हमेशा के लिए अमर कर दिया। ये मालिक का यही निज़ाम है दोस्तों, वो अमर कर देता है। वो आपको, हालांकि हम फना हैं, लेकिन अगर हम उसकी याद में मरते हैं, उसकी रज़ा पे राज़ी होते हैं, उसके आशिक बनते हैं, तो फिर वो अमर कर देता है। बात अच्छी लगे लाइक और शेयर ज़रूर करें। कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट करके बताइएगा ये वीडियोज़ आपको कैसी लगती हैं और आप इसमें से क्या सीखते हैं। चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचे। अब तक लिए इतना ही। ज़िंदगी रही तो इंशाअल्लाह ताला लाइव स्ट्रीम में आपसे मज़ीद बात होगी। तब तक ले अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह, बाय बाय। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।